Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome to this channel, my dear students. I am your teacher Mubashir Gilani. आज जो हमने चूज़ किया है वो क्लास 10 की हिस्ट्री है, वो आज हमने चूज़ की है. इसमें हम चैप्टर नंबर जो फर्स्ट है, द राइज ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप. आज ये फर्स्ट चैप्टर जो है आज हम ये डिस्कस करेंगे. इसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं, हम वन बाय वन उनमें उनको डिस्कस करेंगे. अगर हम राइज ऑफ नेशनलिज्म की बात करेंगे, नेशनलिज्म अगर मैं आपको बता दूं, नेशनलिज्म कौम परस्ती को बोलते हैं, जो लोगों में वो पेट्रोटिज्म जज्बा वो लोगों में पैदा करना. तो पूरे यूरोप में वो जज्बा पैदा हो गया. यूरोप एक पर्टिकुलर जगह तो नहीं है, आपको पता होगा यूरोप कॉन्टिनेंट है, तो बहुत सारे यूरोप की जो कंट्रीज़ हैं उनमें ये जज्बा पैदा हो गया और वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट एक डेवलप हो गया, दैट इज़ नेशन स्टेट. वो इमर्ज हो गया. ये कैसे होगा? क्योंकि आपको पता होगा कि यूरोप में बहुत सारे जो ममालिक थे वहाँ पे डायनास्टी रूल चल रहा था, मोनार्की सिस्टम चल रहा था. अलग अलग छोटी छोटी कंट्रीज़ में वो तब्दील हुआ था, हिस्सों में तब्दील हुआ था. तो उस वजह से वहाँ पे अलग अलग हुक्मरान बन बैठे थे. लोग उनसे तंग आके उन्होंने रिवोल्ट किया उनके खिलाफ और वो अपने मुल्क की अलग पहचान बनाना चाहते थे थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल वेज. वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो तरीका है वो उसके ज़रिए अपने मुल्क की पहचान कराना चाहते थे. तो इस बहुत सारे जो कोशिशें की लोगों ने, तो फाइनली अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीक़ों से वहाँ पे इनकलाब आ गया. तो आज जो हमारा जो सब टॉपिक रहा है दैट इज़ फ्रेंच रेवोल्यूशन. फ्रेंच रेवोल्यूशन जो फ्रांसी इनकलाब जो जिसको कहते हैं, वो आज हम पढ़ेंगे. कैसे हुआ, कब हो, जब इनकलाब आ गया तो उसमें क्या क्या चेंजेस आ गई, उससे क्या फ़ायदा मिला, तो हम वो आज पढ़ें, इस टॉपिक में पढ़ेंगे. फ्रेंच रेवोल्यूशन एंड द आइडिया ऑफ नेशनलिज्म, ये जो हमारा सब टॉपिक है. इसमें आपकी बुक का पहला ही सब टॉपिक जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन एंड द आइडिया ऑफ नेशन. तो जो ही इसमें अगर हम बात करेंगे, जो फर्स्ट क्लियर एक्सप्रेशन नेशनलिज्म कब आई थी, विथ फ्रेंच रेवोल्यूशन, जब फ्रांसी इनकलाब आया था 1789 में. फर्स्ट क्लियर एक्सप्रेशन नेशनलिज्म की तभी से शुरू होगी. तो जो ही अभी इनकलाब आ गया, अब लोगों का वहाँ पे माइंड सेट था वो चेंज हुआ. क्योंकि जब मुल्क में आज़ादी होती है, जब मुल्क आज़ाद होता है, तो वहाँ पे पॉलिटिकल सिस्टम जो होता है दैट चेंज, उसमें थोड़ा सा चेंज आ जाता है. उसमें ये चेंज आती है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल वे काम करता है. अब वहाँ पे डिक्टेटरशिप नहीं चलती है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल जो कानूनी दाव पेज होते हैं वही चलते हैं. तो जो ही ये रेवोल्यूशन हुआ, फ्रेंच रेवोल्यूशन, तो पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस दैट केम इन द वेक ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन, जो चेंज उसमें आ गई, बहुत सारी चेंज उसमें आ गई. अब वो हम देखेंगे कौन कौन सी चेंजेस वो आ गई जो इस फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद, फ्रांसी इनकलाब के बाद जो चेंजेस आ गई, वो आज हम देखेंगे क्या क्या चेंज आ गई उसमें. आइडिया ला पैट्री, द फादरलैंड एंड ली सिटियोन द स्टीजन. अब ये दो वर्ड्स आप देखोगे, लॉ पैट्री एंड ली सिटियोन, ये दो वर्ड्स आप देखें. इसको इन्होंने रखा था फादरलैंड. जैसे हम मदरलैंड बोलते हैं अपनी कंट्री को, मदरलैंड आपने सुना होगा, पढ़ा होगा. इंडिया इज़ नोन एज, जो कंट्री इंडिया की कंट्री जो इसको मदरलैंड हम बोलते हैं. हाँ, भारत माँ जिसको हम जैसे लफ्ज़ों में हम कहते हैं भारत माँ. तो इसी तरह फ्रांस में क्या हुआ, उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया किसका, फादरलैंड का. इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया फादरलैंड. फादरलैंड किनकी ये लैंड किनकी, ये कंट्री किनकी, द सिटीजन.
लीज सिटी ऑन की, लॉ पैट्री ये फादर लैंड है किन के लिए, लीज सिटी ऑन द स्टीजन, ये इनकी लैंड है, फादर लैंड है, इनका मुल्क है, इनको अब इसके साथ क्या दिखानी, हुब्बो वतनी, पेट्रोटिज्म, इससे डेवलप होगा पेट्रोटिज्म, क्योंकि उनको पता है ये आप ही का मुल्क है, अब आप ही को चलाना है, उसमें बहुत सारे जो चेंज वो लोगों के ही फायदे के लिए ज़रूरी होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने क्या किया, इन्होंने जब ये कॉन्सेप्ट दिया उसके बाद उन्होंने इसको यूनाइट करना था, मुल्क को यूनाइट करना था, उन्होंने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशनली उन्होंने एक फ्लैग बनाया। कॉन्स्टिट्यूशन तो क्या करेंगे अब ये, इन्होंने न्यू फ्लैग, फ्रेंच फ्लैग द ट्राई कलर, इन्होंने अब ट्राई कलर का फ्लैग बनाया अपने मुल्क का, फ्रांस का उन्होंने ट्राई कलर बनाया। इससे पहले जो था उनको स्टैंडर्ड फॉर्मर रॉयल स्टैंडर्ड फ्लैग था उसको रिप्लेस किया, अब वो नहीं रहा क्योंकि वो डिक्टेटरशिप का था। अब जो रखा इन्होंने दैट इज फॉर होल कंट्री, इन्होंने ये दिस फ्रेंच ट्राई कलर, फ्रेंच फ्लैग जो था ट्राई कलर 3 कलर का था, लाइक इंडिया के पास भी ट्राई कलर है वैसा इनका भी है ऑलमोस्ट। तो इन्होंने क्या किया, दूसरा काम क्या किया इन्होंने, फॉर्मेशन ऑफ नेशनल असेंबली। नेशनल असेंबली मतलब क्या, इनके आपने पढ़ा होगा 9th में जब आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन, उसमें थोड़ा सा आपने पढ़ा होगा कि इनके ये जो इनके पास वो स्टेट 1 स्टेट 2 स्टेट 3 अलग अलग से, तो उसमें आपने देखा होगा वहाँ पे जो सिटीजन्स थे वो स्टेट जनरल बनाते थे अलग अलग उनके। तो अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसको एबॉलिश किया, इन्होंने नेशनल असेंबली बनाई, लोगों को ही जो सिटीजन्स थे वहाँ एक्टिव सिटीजन्स थे उन्होंने उनको इलेक्ट किया, किसके लिए, नेशनल असेंबली की। जो पुराना सिस्टम था उसको इन्होंने एबॉलिश किया, वो सिस्टम इन्होंने ख़त्म किया। इन्होंने कौन सा अख्तियार किया, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर था, नेशनल असेंबली फॉर्म की उन्होंने। फिर इन्होंने क्या किया, न्यू हाइमन्स वर कंपोज, ओथ्स टेकन एंड मार्टियर्स कॉमरेटेड। न्यू अलग अलग से जो सरकार बनी, अब जो लोग आगे आगे अब जो कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज आ गई उसमें उनको अब लोग तारीफ करने लगे, हाँ उनको तारीफ करने लगे, वो उनकी जो काविशों को तारीफ करने लगे। ओथ्स टेकन, हल्फें ली गई, अपने मुल्क से वफादारी करेंगे, पेट्रोटिज्म बढ़ाएंगे, हुबी वतनी जो है वो बढ़ाएंगे, एंड मार्टियर्स कॉमरेटेड, और जो शहीद हो गए उनकी उनको याद किया गया, उनके जो पोर्ट्रेट्स बनाए गए। तो उससे क्या हुआ कि बहुत सारे अब चेंज आ गए, जो पहले हुआ करते थे पीपल हैव नाउ फ्रीडम ऑफ स्पीच, अब वो जो चाहते हैं वो बोल सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन, आउट दे कैन बी, दैट कैन बी विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन, लॉ विद इन द लॉ, लॉ के बियॉन्ड नहीं जाना है, और ये जो विद इन द लॉ जो चीज़ें हैं वो ये कर सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, इसके बाद क्या किया, स्टेट जनरल असेंबली जो बना के अब इन्होंने क्या किया, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम वाज पुट इन प्लेस। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम क्या था, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ये था कि ऑल पीपल आर इक्वल बिफोर लॉ। अब यहाँ पे कोई ऊपर नीचे नहीं है, नो बडी इज सुपीरियर बिफोर लॉ, नो बडी इज इन्फीरियर बिफोर लॉ। अब सब either they are all superior or they are all inferior. There is on any basis, there is no discrimination on any basis. अब कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, ऊपर नीचे नहीं होगा जैसे पहले हुआ करता मोनार्की सिस्टम में जो हुआ करता वो इसमें अब नहीं होगा। इन्होंने सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बनाया। जो इंटर कस्टम्स एंड ड्यूटी जो रखी थी वो एबॉलिश इन्होंने की, लोगों को अलग अलग तरीकों के टैक्स देने पड़ते, अलग जगहों पे टैक्स उनको देने पड़ते थे, वो ख़त्म कर दिए उन्होंने, वो कस्टम्स ड्यूटीज उन्होंने ख़त्म कर दी। अच्छा, एक और क्या किया इन्होंने, फ्रेंच रेवोल्यूशन की मैं बात कर रहा हूँ, जब फ्रेंच रेवोल्यूशन आ गया क्या क्या चेंजेस आ गई। मैंने आपको पहले पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस टुक प्लेस, वो जो चेंजेस थी वो ये चेंजेस थी जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें और एक चेंज के, यूनिफॉर्म सिस्टम वेट्स एंड मेजर्स वाज अडॉप्टेड। यूनिफॉर्म सिस्टम ऑफ वेट्स एंड मेजर्स, यूनिफॉर्म सिस्टम, अब अलग अलग वेट और मेजरमेंट नहीं रहा, यूनिफॉर्म सिस्टम जो मेन जो सबके लिए जो मेजरमेंट सिस्टम जो है सबके लिए एक ही रहेगा, ऊपर नीचे इसमें भी नहीं, इसमें कोई ऊपर नीचे नहीं होगा। अच्छा, फिर
جو ہی اب یہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو چینجز آ گئی اب ریولیوشن کے بعد، پولیٹیکل کانسٹیٹیوشنل چینج اس میں آ گئی، فادر لینڈ کا کانسیپٹ آ گیا، سٹیزنس کو وہاں پہ بٹھایا، ان کو پیٹروٹزم سکھایا گیا، فرینچ فلیگ بن گیا، نیشنل اسمبلی بن گئی، کانسٹیٹیوشن بن گیا، لوگ اب ایک جیسے ٹریٹ کر رہے ہیں۔ اب جب یہ پوری دنیا میں سوری یورپ میں یہ جو نیوز پھیل گئی، اب جو باقی جو چھوٹی چھوٹی کنٹریز وہاں پہ تھے اس میں یورپ میں، فرانس کے بعد جرمنی، اٹلی، برٹن اینڈ ادر جو چھوٹی چھوٹی کنٹریز تھی، ہالینڈ تھی، بیلجیم، سوئٹزرلینڈ، اب انہوں نے وہاں پہ اب کوشش شروع کی اپنی جو ریولیوشن کی جو انہوں نے شروعات کی وہاں پہ، وہ جو ڈائناسٹی کا رول تھا، ڈائناسٹی کا رول تھا، وہ اب انہوں نے ختم کرنا چاہا۔ وہ اب یہ چاہتے تھے کہ اب وہاں پہ ختم ہو جائے، کیونکہ ان پہ بھی وہاں پہ ان میں بھی کانسیپٹ کون سا ڈیولپ کرنا تھا، نیشن اسٹیٹس، نیشن اسٹیٹ کا کانسیپٹ ان میں بھی ڈیولپ ہو گیا۔ اب الگ الگ طریقوں سے وہ کوشش کر رہے تھے، اب ہمارے پاس یہ جو فرانس میں جو انقلاب آ گیا، اب یہاں پہ بھی آنا چاہیے۔ اب جو ہم اس میں نیکسٹ جو ٹاپک ہے اس میں فرینچ ریولیوشن میں، وہ ہے نیپولین کوڈ۔ وہ میں آپ کو نیپولین کوڈ اور سول کوڈ 1804۔ نیپولین کوڈ اس میں سول کوڈ، یہ 1804 اس کو کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو نیپولین، میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں، نیپولین جو تھا یہ تھا آرمی جنرل تھا یہ۔ اس میں بہت کوشش کی، جو فرانس میں جو ماڈرن جو اس میں ریولیوشن، اس میں بہت کام کیا تھا اس نے۔ اس کے بعد اس نے کیا کیا، آرمی جنرل کے بعد ہی ٹوک اوور ایز دا ہیڈ آف دا فرانس، اور اس نے کیا کیا، اس نے آرمی چھوڑ کے اب ملک کو ہیڈ کیا۔ اور پھر کیا کیا اس نے کیا کیا، اگر ہم بات کریں گے، اس نے پھر مونارکی سسٹم پھر واپس لایا اس نے۔ اب یہ پھر سے وہاں پہ ڈکٹیٹر بن گیا۔ اس نے جو فرانس میں جو ریولیوشن آیا تھا، وہ اس نے ختم ہوا وہاں پہ اس کی وجہ سے۔ لیکن اس نے کچھ ایسے بھی کام کیے جو قابل تعریف کام ہے، تو تبھی اس کو لوگ پھر پسند وہاں پہ کرنے لگے۔ نیپولین کا جو میں نے آپ کو بتایا، اگر اس نے جو فرانس کا جو سسٹم تھا ڈیموکریٹک سسٹم، وہ ختم اس نے کیا، تو لیکن پھر بھی اس کو لوگ پریز کرتے تھے، واٹ واز دا ریزن بہائنڈ اٹ۔ اگر ہم فرسٹ پوائنٹ میں آپ کو بتا دوں، فرسٹ میں نے ڈسٹرائڈ ڈیموکریسی ان فرانس بٹ ان ایڈمنسٹریٹو فیلڈ ہی ہیڈ انکارپوریٹ ریولیوشنری پرنسپل۔ اگر وہاں پہ اس نے بہت سارے ڈسٹرائے کیے، ڈیموکریسی اس نے ڈسٹرائے کی، لیکن اس نے ایڈمنسٹریٹو فیلڈ میں ایسے اس نے کام کیے جو ریولیوشن، جو انقلابی تھے، ایسے قدم اس نے اٹھائے، تو لوگ اس کو پریز کرنے لگے، اس کو پسند کرنے لگے، اور لوگ اس کو کیا کرنے لگے، یہ اس وہ جو اس کا رہنا وہاں پہ، ڈکٹیٹرشپ اس کی تھی وہاں پہ، لوگوں نے وہ ایکسیپٹ کر لی۔ واٹ واز دا ریزن بہائنڈ اٹ؟ کیونکہ اس نے ایسی چینج لائے جو کانسٹیٹیوشنل جو پیٹرن ہوتا ہے، جو الیکٹڈ ریپرزینٹیٹس ہوتے ہیں، وہ بھی ویسے نہیں کرتے ہیں جیسے اس نے کیا۔ اس نے بہت اچھا طریقہ اس نے کیا abolish the privilege based on برتھ کے حساب سے، جن لوگوں کو برتھ کے کوئی ایک جگہ پہ پیدا ہوا ہے، اس کو زیادہ ویٹیج ملے گی، نیکسٹ جو جگہ ہے اس کو اتنی زیادہ نہیں ملے گی، تو وہ اس نے ختم کیا۔ آل پیپل آر ایکول بفور لا، سب ایک جیسے ہیں، کسی کو برتھ کے حساب سے نہیں ملے گی، کوئی ویٹیج نہیں ملے، ایکولیٹی بفور لا، سب کے لیے ایکولیٹی بفور لا ہوگی۔ تو اس نے کیا اس نے ایک اور جو فیوڈل سسٹم تھا، فیوڈل سسٹم اینڈ سرفڈم اینڈ مانوریل ڈیوز ور ایبولشڈ۔ یہ جو سسٹم تھا وہاں پہ، جو پیزنٹس تھے ان کو سرفڈم کیا گیا تھا، اور ان سے مانوریل ڈیوز لی جاتی تھی۔ فیوڈل لارڈ جو تھے، جو فیوڈل تھے، ان کے پاس زمینیں ہوا کرتے، وہ پیزنٹس کو اپنے پاس رکھتے تھے، پھر ان سے ٹیکسز لیا کرتے تھے، ان سے جو بھی آپ کہیں گے وہ ان کو ٹیکس پے کرنا پڑتا تھا، کام کر کے بھی ان کو ٹیکس پے کرنا تھا، وہ اس نے ختم کر دیا۔
اس نے ایک سسٹم ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن سسٹم جو تھا وہ بہت زیادہ امپروو ہو گیا، بہت زیادہ امپروو ہو گیا، اس کی وجہ سے بہت زیادہ وہ امپروو ہو گیا ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن سسٹم. اس نے کیا کیا ٹرانسپورٹ سسٹم جو ٹرانسپورٹ اینڈ کمیونیکیشن یہ اس نے امپروو کیا. پیزنٹس اینڈ آرٹیزنس اینڈ ورکرز اور نیو بزنس مینز جو تھے ان کو کیا کیا، انہوں نے ان کو فریڈم مل گیا، اس کی وجہ سے ان کو فریڈم مل گیا. تو اگر ہم دیکھیں گے نیپولن جو یہ تھا اس نے ڈسٹروائے کی تھی یہ ڈیموکریسی، لیکن پھر بھی اس نے ایسے لاز بنائے جس کی وجہ سے لوگ اس کو پسند کرتے تھے. ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، آپ نے سمجھا ہوگا، جتنی بھی میں نے کوشش کی آپ کو سمجھانے کی وہ آپ کو سمجھنے میں آپ سمجھے ہوں گے. تو کل انشاءاللہ جو ہمارا نیکسٹ جو لیکچر ہوگا وہ ہم پڑھیں گے نیشنلزم ان میکنگ آف نیشنلزم ان یورپ. تو اس میں ہم یہ کل پڑھیں گے کچھ پارٹس اس میں ایرسٹوکریسی ان دا نیو مڈل کلاسز وہ ہم پڑھیں گے. نیکسٹ جو ہے وٹ ڈڈ دا لبرل نیشنلزم اسٹینڈس فار. تو یہ کچھ سب ٹاپکس انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہوں گے، ہم ڈسکس کریں گے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ آپ کو خوش رکھیں.